अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। लॉन्ग मार्च में इमरान खान पर कातिलाना हमला, टांग में गोली लगने से जख्मी। वजीर आजम की इमरान खान पर फायरिंग की शदीद मजम्मत। फायरिंग से 8 अफराद जख्मी और एक शख्स जाँ बहक हो गया। डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का गलत इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। सदर आरिफ अलवी कहते हैं, बाहैसियत कौम हमें अपनी समाजी और सकाफती इक़दार का तहफ़्फ़ुज़ करना होगा। PTI को धरने के लिए अमन व अमान की जिम्मेदारी लेनी होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए हैं कि तारीख के हवाले से पार्टी को वजाहत करनी होगी। PTI का लॉन्ग मार्च खूनी मार्च है। मार्च के इस्लामाबाद आने के कोई आसार नहीं। अता तारड़ कहते हैं, ये लॉन्ग मार्च नहीं, गोगी बचाओ मार्च है। ये NRO चाहते हैं और अपनी चोरियां छुपाना चाहते हैं। तैनाती के मसले पे नवाज और शहबाज एक पेज पर नहीं। शेख रशीद कहते हैं, सारी दुनिया जानती है गैर मकबूल साम्राज्य हिमायत या फितना साजिशी हुकूमत चंद हफ्तों की मेहमान है। कंटेनर खान को कोई मुंह नहीं लगा रहा। मरियम औरंगजेब कहती हैं, मुल्क में महंगाई का जिम्मेदार फॉरेन फंडेड फितना है। इमरान खान इलेक्शन नहीं, मुल्क में इंतशार चाहता है। लाहौर में स्मोक शिद्दत इख्तियार कर गई। लाहौर आलूदा तरीन शहरों में पहले नंबर पर आ गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 350 से भी ज़्यादा रिकॉर्ड की गई। महकमा मौसमियात की पेशगोई, कराची समेत सिंध में 6 और 7 नवंबर को तेज हवाओं और गरज चमक के साथ हल्की से दरमियानी बारिश का इम्कान है। रुपए की फिर बेकदरी, अमरीकी करेंसी को दोबारा पर लगने लगे। इंटर बैंक मार्केट में डॉलर की कदर में 57 पैसे का इजाफा रिकॉर्ड किया गया। कनाडा का 3 चीनी फर्मों के मादनियात के अहम सौदों से निकालने का हुक्म। इनोवेशन मिनिस्टर का कहना है, फैसला कौमी सलामती के जायजे के बाद किया गया। चीनी सरमायाकारी से कौमी सलामती को खतरा है। ऑन्टेरियो में तालीमी कारकुनों की हड़ताल, कैनेडियन वजीर आजम का ड्रग फोर्ट से राब्ता। ट्रूडो ने तालीमी कारकुनों को हड़ताल से रोकना नामुनासिब करार दे दिया। फोर्ट का कहना था, तुलबा की बेहतरी के लिए कानून साजी जरूरी है। कनाडा में पुलिस की जानिब से कॉन्वॉय मुजाहिरीन की मदद का इंकशाफ। मुजाहिरीन के एक वकील का कहना है कि पुलिस की जानिब से मालूमात लीक की गई थीं। साबिक फौजियों और जासूसों ने भी मुजाहिरीन की मदद की। शुमाली कोरिया ने 23 मिसाइल फायर किए। एक मिसाइल जनूबी कोरिया के साहिल के करीब गिरा। शुमाली कोरिया का मिसाइल गिराने पर जनूबी कोरिया का जवाबी वार। शुमाली कोरिया के तजर्बे के दौरान जापान में एमरजेंसी अलर्ट नाफिज जारी किया गया। रूस की जौहरी हथियारों के इस्तेमाल की तैयारियों से मुतालिक कोई इशारे नहीं मिले। अमेरिका का कहना है कि शुमाली कोरिया खुफिया तौर पर रूस को गोला बारूद फराहम कर रहा है। रूस का कहना है कि जौहरी जंग से बचाव के लिए पुरअज़म है। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पौने 2 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से अस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. वजीराबाद में ओल्ड कचहरी चौक पर लॉन्ग मार्च में चेयरमैन PTI इमरान खान फायरिंग से जख्मी हो गए, जबकि एक शख्स जाँ बहक हो गया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वजीराबाद में ओल्ड कचहरी चौक पर लॉन्ग मार्च में चेयरमैन PTI इमरान खान फायरिंग से जख्मी हो गए, जबकि एक शख्स जाँ बहक हो गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने गुजरावाला अल्लाहवाला चौक में इमरान खान पर फायरिंग की शदीद मजम्मत की है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वाक़े की फौरी रिपोर्ट तलब कर ली, जबकि वजीर दाखिला को
IG पुलिस और चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने फौरी रिपोर्ट तलब करने की हिदायत कर दी। नामालूम शख्स कंटेनर के नीचे था जिसने फायरिंग की, जिसके नतीजे में भगदड़ मच गई। फायरिंग से 8 अफराद जख्मी और एक शख्स जाबहक हो गया, जिसकी शनाख्त मौज़म गोंदल के नाम से हुई, जिसका ताल्लुक भरो की चीमा से था। तमाम जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल करके तिब्बी इमदाद फराहम की गई, जहां उनकी हालत खतरे से बाहर बताई जाती है। इमरान खान का मार्च एक सड़क से गुजर रहा था कि गली से एक शख्स निकला और कंटेनर के करीब आकर फायरिंग कर दी। मौके पर मौजूद PTI के कारकुनों ने मुलजिम को पकड़कर शदीद तशद्दुद का निशाना बनाया। पुलिस ने हमलावर को गिरफ्तार करके असलहा कब्जे में ले लिया है। मुलजिम ने इमरान खान का निशाना लेकर पूरा बर्स्ट फायर किया। हमला आवर को देखकर PTI कारकुन ने पिस्तौल पर हाथ मारा, जिससे उसका रुख बदल गया और कई लोग जिस्म के निचले हिस्सों पर गोलियां लगने से जख्मी हुए। सिक्योरिटी एहलकारों ने इमरान खान को कंटेनर के अंदर फौरन नीचे महफूज जगह पर मुंतकिल किया। कंटेनर से भी ऐलान किया गया कि इमरान खान की टांग में गोली लगी है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इमरान खान को कंटेनर से निकाल कर फौरन बुलेट प्रूफ गाड़ी में तिब्बी इमदाद के लिए शौकत खानम अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। फवाद चौधरी ने बताया है कि सेनेटर फैसल जावेद, उमर डार, अहमद चट्ठा को भी गोलियां लगी हैं। उन्होंने कहा कि ये कोई पहला मौका नहीं जब लीडर को मार दिया जाता है। फवाद चौधरी ने कहा है कि फायरिंग करने वाले ने इमरान खान का निशाना लिया था। हम सब ने उनके सामने खड़े होकर उनकी जान बचाई। वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने वाक़े का सख्त नोटिस लेते हुए इंस्पेक्टर जनरल पुलिस से रिपोर्ट तलब कर ली। उन्होंने कहा कि वाक़े की तहकीकात करके रिपोर्ट पेश की जाए। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि तुलबा पुरअमन और खुशहाल पाकिस्तान के लिए सख्त मेहनत करें। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, मसनूई ज़हानत और मवस्सलाती शोबे में तरक्की पर तवज्जो देनी होगी। तफसीलात जानने के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का कहना है कि डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का गलत मालूमात या बतौर जाली प्रोपेगेंडे के औजार इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद का दौरा किया। सदर पाकिस्तान ने 23वीं नेशनल सिक्योरिटी एंड वॉर कोर्स के शुरा से खिताब में कौमी सलामती से मुतालिक उमूर पर गुफ्तगू की। सदर ने मुस्तकबिल के चैलेंजेस के मुताबिक मयारी तरबियत देने पर यूनिवर्सिटी की खिदमत को सराहा। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने खिताब में कहा कि बेहैसियत कौम हमें अपनी समाजी और सकाफती इक़दार का तहफ़्फ़ुज़ करना होगा। कोर्स के शुरा खुद को ताज़ा तरीन पेशरफ से बाखबर रखें। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का ये भी कहना है कि टेक्नोलॉजीज़ खुसूसन डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का इस्तेमाल मुआशरे की बेहतरी के लिए होना चाहिए। हाई कोर्ट ने तहरीक इंसाफ की जानिब से जलसे और धरने की इजाज़त न देने के खिलाफ दरख्वास्त पर फ़रक़ीन के दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज कर लिया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जस्टिस आमिर फारूक के रूबरू दरख्वास्त की समाअत के मौके पर PTI के वकील डॉक्टर बाबर ऐवान अदालत में पेश हुए। इस्लामाबाद इंतज़ामिया को नोटिस के बावजूद किसी के पेश न होने पर अदालत ने इजहार बरहमी करते हुए ज़िला इंतज़ामिया को फौरी तलब कर दिया। वक्फे के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक ने दरख्वास्त की समाअत का दोबारा आगाज़ किया, जिसमें एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद बैरिस्टर जहांगीर जदून और डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद अदालत के सामने पेश हुए। एडवोकेट जनरल ने 25 मई का सुप्रीम कोर्ट का फैसला और इमरान खान की जानिब से जमा कराया गया जवाब अदालत को पढ़कर सुनाया। वकील बाबर ऐवान ने अदालत को बताया कि पटिशन अली ऐवान ने फाइल की है, वो इसके जिम्मेदार है। जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया कि क्या कहते हैं कि जो जगह आपको ये दें वहाँ वो नहीं होगा जो पहले हुआ, कौन इसकी जिम्मेदारी लेगा? बाबर ऐवान ने जवाब दिया कि अली ऐवान पार्टी से है, पार्टी उसकी जिम्मेदारी लेगी। अदालत ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने अहकामात में एहतजाजी रैली की हुदूद व क़यूद मुकर्रर की हैं, जो आवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। वकील डॉक्टर बाबर ऐवान ने बताया कि PTI रैली 10 नवंबर के आसपास पहुंचेगी, जिस पर जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि इर्द गिर्द की बात ना करें, आपने वाज़ेह बताना है। एडवोकेट जनरल ने अदालत को बताया कि अब तो ये भी कह रहे हैं 10 माह तक रहेंगे, कोई मुकर्ररा तारीख उन्होंने बतानी है। बाद अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद जलसे और धरने की इजाज़त न मिलने के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए नारकोटिक्स कंट्रोल अता तारड़ ने कहा है कि इमरान खान लोगों के सैलाब की तवक्को कर रहे थे। PTI लोगों को मोबिलाइज करने में नाकाम रही, इसलिए मार्च कछुए की रफ्तार से आ रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म के मुशीर बराए नारकोटिक्स कंट्रोल अता तारड़ ने कहा है कि अब ट्रेंड बन गया,
ادھر بندہ مرے ادھر بڑا چیک لے کر اس کے گھر پہنچ جائیں۔ کیا چیک سے انسانی جان کے نقصان کا ازالہ ہو سکتا ہے؟ فیصل وافدہ کی بات سچ ثابت ہو رہی ہے۔ پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اسلام آباد میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے عطا تارڑ کا کہنا تھا کہ ابھی مارچ کے اسلام آباد آنے کے آثار نہیں، اسی لیے تاریخ نہیں دے رہے۔ فواد چودھری نے ایک دوست کو کہا کہ بندے نہیں آئے تو کیا ہوا، سیاسی تحریک تو جاری ہے۔ عطا تارڑ نے کہا کہ عمران خان آپ شام کو لاہور آتے ہیں، ریسٹ کرتے ہیں اور اگلی دوپہر پھر مارچ پر نکل پڑتے ہیں۔ عمران خان کو فارن فنڈنگ کیس میں طلبی کا نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ سیف نیازی اسی کیس میں مفرور ہیں، انہوں نے نوٹس کا جواب بھی نہیں دیا، وہ پشاور میں روپوش ہیں۔ ایک سوال کے جواب میں عطا تارڑ نے کہا کہ ہمارا نعرہ تھا ووٹ کو عزت دو، اس کا نعرہ ہے مجھے ووٹ لے کر دو۔ ہماری تنقید تب ختم ہوئی جب ادارے نے کہا ہم نیوٹرل ہیں۔ ان کے نزدیک نیوٹرل کیا ہے؟ ایک اور سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ کرپشن کا ریکٹ ان کے گھر سے چلتا ہے۔ سائفر کے حوالے سے پوچھے گئے سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ سائفر تحقیقات اس لیے ہو رہی ہیں کہ یہ سازش ملک کے خلاف ہوئی۔ قانونی طور پر سائفر جلسے میں نہیں لے جا سکتے کیونکہ یہ حساس دستاویز ہے۔ سائفر کی گمشدگی پر بھی تحقیقات جاری ہیں۔ اس معاملے پر JIT کام کر رہی ہے، انشاءاللہ جلد رزلٹ ملیں گے۔ یہ گوگی بچاؤ مارچ بھی ہے اس کے ساتھ ساتھ، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کے خلاف اتنا مواد آ چکا ہے کہ اب اگر انہوں نے NRO لینے کی کوشش نہ کی تو شاید عمران خان صاحب کو بہت سارے کیسز میں سزا بھی ہو سکتی ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ سارا جہان ایک انسان عمران خان کے پیچھے پڑ گیا ہے، وہ سب کو شکست دے گا اور حکومت زبردستی دنیا سے دوروں کے دعوت نامے منگوا رہی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ سارا جہان ایک انسان عمران خان کے پیچھے پڑ گیا ہے، وہ سب کو شکست دے گا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر شیخ رشید احمد نے لکھا کہ آرمی چیف کی تعیناتی کے مسئلے میں نواز شریف اور شہباز شریف ایک پیج پر نہیں ہے۔ اب PDM کا بوجھ کوئی نہیں اٹھا سکتا، بھکاریوں کو کوئی خیرات نہیں دے رہا، صرف تصویر کھنچوا رہے ہیں۔ سابق وزیر نے مزید کہا کہ بھکاریوں کو نہ امداد مل رہی ہے نہ حمایت مل رہی ہے، ڈنگ ٹپاؤ، غریب مکاؤ، حکومت زبردستی دنیا سے دوروں کی دعوت نامے منگوا رہی ہے۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ کا کہنا تھا کہ چین ہمالیہ سے بلند اور ہر موسم کا دوست ہے، اس لیے حالیہ چینی دورے پر تبصرہ نہیں کرنا چاہتا۔ حکومت روسی سینیٹر کے یوکرائن کی امداد کے الزام کا جواب دے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ سی پیک کی رفتار کو دوبارہ بحال کیا گیا ہے، عوام کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنائیں گے، کسان پیکج سے زراعت کے شعبے میں بہتری آئے گی۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ بیرونی سرمایہ کاری سے نوجوانوں کو روزگار ملے گا۔ سی پیک 4 سال تک تعطل کا شکار رہا، موجودہ حکومت نے سی پیک کی رفتار کو دوبارہ بحال کیا، موجودہ حکومت اپنا کام کر رہی ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عمران خان نے ملک میں 4 سال تک صرف تباہی پھیلائی۔ عمران خان ایک جھوٹا منافق شخص ہے، ملک میں عام انتخابات اپنے وقت پر ہوں گے۔ فارن فنڈڈ فتنہ ملک میں الیکشن نہیں صرف انتشار چاہتا ہے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ ملک میں مہنگائی کا ذمہ دار عمران خان ہے، حکومت عوام کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنائے گی۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ کسان پیکج سے زراعت کے شعبے میں بہتری آئے گی۔ لاہور میں اسموگ شدت اختیار کر گئی، لاہور آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر آ گیا، ایئر کوالٹی انڈیکس کی شرح 350 سے بھی زیادہ ریکارڈ کی گئی۔ ٹائر ری سائیکلنگ اور انڈسٹریز میں غیر معیاری جلایا جانے والا ایندھن فضائی آلودگی کا سبب بن رہا ہے، جبکہ پاکستان کی سرحد سے منسلک بھارتی شہر جالندھر، امرتسر اور لدھیانہ کے اضلاع سمیت لاہور کے مضافاتی علاقوں میں فصلوں کی باقیات جلائے جانے کی وجہ سے شہر لاہور میں اسموگ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اسموگ سے قبل نومبر کے مہینے کو لاہور شہر کے شہریوں سمیت دیگر شہروں کے رہائشی بھی یہاں آ کر دھند اور ٹھنڈے موسم کو انجوائے کیا کرتے تھے، لیکن نومبر میں سردی دھند کو منانے والوں کی اب فضائی آلودگی میں ہوش ربا اضافہ ہونے کی وجہ سے حسرت ہی رہ گئی ہے۔ شہر فضائی آلودگی میں بڑھتے دنوں کے ساتھ ہوش ربا اضافہ ہونے لگا ہے۔ فضائی آلودگی کا کوئی مثبت تدارک نہ ہونے کی وجہ سے آلودگی شہریوں کے لیے وبال جان بنتی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے
شہری متعدد بیماریوں کا بھی شکار ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب محکمہ ماحولیات و تحفظ نے اس موت کی روک تھام کے لیے فصلوں کی باقیات کو جلانے پر مقدمات اور آلودگی پھیلانے پر صنعتی یونٹس کو 2 لاکھ روپے تک جرمانہ رکھ دیا ہے۔ باوجود اس کے فضائی آلودگی کی شرح میں کمی نہیں آ سکی ہے اور روز بروز آلودگی کی شرح بڑھ رہی ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کا کہنا ہے کہ مغربی ہواؤں کا ایک سلسلہ 4 نومبر کی شام یا رات کو ملک میں داخل ہوگا اور 7 نومبر تک موجود رہے گا۔ تفصیل جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 6 اور 7 نومبر کو کوئٹہ، روب، بارکھان، چمن، پشین، قلعہ سیف اللہ، لورالائی، بولان، سبی، قلات، خزدار، لسپیلا، آوران، دادو، شہید بے نظیر آباد، کراچی، قمبر شہداد کوٹ، سکھر، جیکب آباد، نصیر آباد، بھکر، لیا، ملتان، ڈیرہ غازی خان، راجن پور، مظفر گڑھ، ساہیوال اور اوکاڑہ میں بارش کا امکان ہے۔ جمعہ 4 نومبر سے 7 نومبر کے دوران چترال، دیر، سوات، کوہستان، شانگلہ، بنیر، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، مالاکنڈ، کشمیر، گلگت بلتستان، جبکہ 5 سے 7 نومبر کے دوران باجوڑ، پشاور، مردان، چارسدہ، سوابی، نوشہرہ، کرم، کوہاٹ، وزیرستان، بنو، ڈی آئی خان، اسلام آباد، راولپنڈی، مری، اٹک، چکوال، جہلم، سیالکوٹ، نارووال، لاہور، گجرانوالہ، گجرات، شیخوپورہ، میاں والی، خوشاب، سرگودھا، حافظ آباد، منڈی بہاؤالدین، جھنگ اور فیصل آباد میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، پہاڑوں پر برف باری اور چند مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے۔ دیر، سوات، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، مری، گلیات، کشمیر، اسلام آباد، خطہ پوٹوہار، گجرات، گجرانوالہ اور سیالکوٹ میں 5 اور 6 نومبر کو موسلادھار بارش متوقع ہے۔ شمالی بلوچستان سمیت بالائی علاقوں میں دن کا درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری سینٹی گریڈ اور ملک کے جنوبی علاقوں میں 2 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ کم ہونے کا امکان ہے، جبکہ بارش کا سلسلہ ختم ہوتے ہی شمالی بلوچستان سمیت ملک کے بالائی علاقے سردی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ ملک بھر میں ایک مرتبہ پھر امریکی ڈالر کی قیمت بڑھنے لگی۔ امریکی کرنسی کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ دیگر احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ملک بھر میں ایک مرتبہ پھر امریکی ڈالر کی قیمت بڑھنے لگی۔ امریکی کرنسی کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ کاروباری ہفتے کے چوتھے روز انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قدر میں 57 پیسے اضافہ ہوا، جس کے بعد امریکی کرنسی 222 روپے پر ٹریڈ کر رہی ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز بھی انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر کی قدر میں 60 پیسے اضافہ ہوا تھا، جس کے بعد امریکی کرنسی 221 روپے 25 پیسے پر بند ہوئی تھی۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔